बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। ये मेरी शादी का दिन था। मैं बहुत खुश था क्योंकि मेरी दुल्हन गांव की खूबसूरत तरीन लड़की थी। खूबसूरती में वो लाखों में एक थी। गांव का तकरीबन हर लड़का उसे अपनी शरीके हयात बनाना चाहता था। खूबसूरत होने के साथ साथ वो एक नेक घराने की शरीफ बेटी थी। उसके किरदार पर कोई दाग नहीं था। वो तो चांद से भी ज़्यादा उजली और सूरज से ज़्यादा ताबनाक किरदार वाली लड़की थी। जब मैंने उसे अपने निकाह में लिया तो मुझे खुद पर फ़ख्र हो रहा था, मगर मैं नहीं जानता था कि मेरी ज़िंदगी हसीना के साथ उतनी भी हसीन ना होगी जितना मैंने सोचा है, बल्कि उसे पाने के लिए अभी एक और मरहला मुझे तय करना पड़ेगा। अगर मैं ये कहूँ कि मेरी बीवी पर इंसान ही नहीं जिन्नात भी आशिक थे तो गलत नहीं होगा। मेरा ये कहानी बयान करने का मकसद सिर्फ़ इतना है कि अगर मेरी कहानी पढ़ने वालों में से कोई भी ऐसे मामलात अपनी ज़िंदगी में देखे या किसी और की ज़िंदगी में ऐसी चीज़ें होती देखें तो खुदारा उन्हें आगाह करें और जो मेरी कहानी में मैंने किया उसी तरीके को इख्तियार करते हुए आप भी ऐसे हालात से निजात हासिल कर सकते हैं। खैर, कहानी उस वक्त शुरू हुई जब हसीना मेरी दुल्हन बनकर मेरे घर आई। दोस्तों वगैरह और अपनी सालियों बहनों की छेड़छाड़ से फारिग होने के बाद जब मैं हसीना के कमरे में पहुंचा, वो सर झुकाए मेरा इंतज़ार कर रही थी। उसने सफ़ेद रंग के कपड़े पहन रखे थे। मैं जैसे ही कमरे के अंदर दाखिल हुआ, मुझे बेड पर मेरी बीवी के साथ एक मोटा ताज़ा और खूबसूरत सफ़ेद रंग का बिल्ला बैठा नजर आया। मुझे तो बहुत हैरत हुई क्योंकि औरतें अमूमन जानवरों से डरती हैं, उनसे दूर भागती हैं, कभी भी उन्हें अपने साथ नहीं बिठाती। फिर वो भी एक दिन की दुल्हन तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर सकती। मुझे अपनी बीवी पर हैरत हुई थी कि नए घर में उसका पहला दिन था और वो एक ऐसी हरकत करने जा रही थी जिससे कोई भी उससे नाराज़ हो सकता था। खैर, मैंने इसे उसकी नादानी समझा, मगर जैसे ही मैं आगे बढ़ा उस बिल्ले ने मुझे यूं घूरकर सर से पांव तक देखा जैसे उसे मेरा इस कमरे में आना नागवार गुजरा हो। मगर वो क्या कर सकता था, वो तो एक मासूम जानवर था। मैं बेड पर बैठा तो वो बिल्ला मेरी तरफ बगौर देखने लगा। अब तो मुझे बिल्ले की आंखों से खौफ आने लगा था। हसीना बददस्तूर सर झुकाए बैठी थी। उसके अंदाज से ऐसा लग रहा था जैसे ये बिल्ला वो खुद न लाई हो बल्कि उसके पास रख दिया गया हो। मगर मैं पहले ही दिन कोई बदमज़गी नहीं चाहता था, सो मैंने उसे मुखातिब किया, हसीना, ये बिल्ला आपका है? मेरे पूछने पर हसीना ने घूंघट पलट दिया और फिर मेरी तरफ उसी तरह वहशतनाक निगाहों से देखा जैसे कमोबेश मुझे वो बिल्ला देख रहा था। ये देखकर मेरी हैरत की इंतहा न रही कि हसीना की आंखों में भी वही चमक और वहशत थी जो मैंने इस बिल्ले की आंखों में देखी थी। फिर बिल्ला झपटकर उसकी गोद में बैठ गया और हसीना मुझसे मुखातिब होकर बड़े करख्त लहजे में बोली, मैंने तुम्हें कहा था ना, इस कमरे में आने की कोशिश मत करना। अब यहाँ से चले जाओ वरना मैं तुम्हारा बुरा हाल कर दूंगा। हसीना के मुंह से ये बात सुनकर मेरे तो जैसे पांव तले ज़मीन ही ना रही। सोच भी नहीं सकता था कि इतनी खूबसूरत लड़की मुझसे इतना बड़ा धोखा करेगी। कहीं ये नाटक तो नहीं कर रही। मैं दिल ही दिल में सोचने लगा, हो सकता है इसे कोई और लड़का पसंद हो। आखिर गांव में इतने लड़के इसे अपनी हमसफ़र बनाना चाहते थे, कोई तो इसके दिल में भी उतरा होगा। ये ख्याल आते ही मेरा गुस्सा 7वें आसमान पर पहुंच गया। अगर ऐसी ही बात थी तो तुमने मुझसे शादी के लिए हाँ ही क्यों की? मैं हसीना पर चिल्लाने लगा। हसीना ने कोई जवाब नहीं दिया। वो बददस्तूर बिल्ले को गोद में बिठाए मुझे घूरती रही। मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था। मेरा ये रिश्ता अम्मा की मर्ज़ी पर हुआ था। मैंने अम्मा से ये तो नहीं कहा था कि मैं हसीना से शादी नहीं करूँगा। हाँ, मगर इतना ज़रूर कहा था कि पहले लड़की की मर्ज़ी मालूम कर लीजिएगा। दरअसल हम एक खुशहाल घराने से ताल्लुक़ रखते थे। मैं नहीं चाहता था कि हमारी इमारत के रोब में आकर कोई भी लड़की
मुझे ज़िंदगी भर के लिए अपना साथी बना दे और वो भी अपनी मर्ज़ी और खुशी के बगैर, मगर मैं खामोश नहीं रह सकता था। अब तो जो हुआ था अम्मा और हसीना की मर्ज़ी से हुआ था। इस सब में मेरा क्या कसूर जो वो इतना बड़ा नाटक कर रही थी। फिर ये 3 किलो का बिल्ला अपने पास बिठाकर वो ये साबित करना चाह रही थी कि उसे कुछ मालूम ही नहीं और वो एक नादान लड़की है जिसे इस शादी में ना कोई दिलचस्पी है और ना ही कोई गर्ज, जबकि ये सब उसकी रजामंदी से हुआ था। मैं कमरे से बाहर निकला। अम्मा भी जाग ही रही थीं। वो और अब्बा न जाने मुस्तकबिल के क्या सपने बुन रहे थे कि मैंने उनके दरवाजे पर दस्तक दी। वो मेरी शादी से बहुत खुश थे। मुझे तो लग रहा था जैसे वो अभी से अपने आने वाले पोते का नाम सोच रहे थे, क्योंकि उनके चेहरों पर खुशी ही खुशी छलक रही थी। मगर मैं अपनी इतनी बड़ी बर्बादी पर खामोश कैसे रहता। मैंने अम्मा को साफ साफ कह दिया, अम्मा आपने क्या हसीना से इस शादी के लिए रजामंदी नहीं मालूम की थी? वो तो एक बड़ा सा जानवर लेके कमरे में बैठी है, मुझे अपने पास भी नहीं आने दे रही। मैं इतना बावला नहीं हूँ कि इतनी सी बात पर शोर मचा दूँ, मगर मुझे लगता है कि हसीना की इस शादी में मर्जी ही नहीं थी। तो अगर ऐसा है आप मुझे चलकर बता दें, मैं उसे अभी फारिग कर देता हूँ। मेरी बात पर अम्मा कानों को हाथ लगाने लगी। अरे बेटा कैसी बात करते हो, खुदा का खौफ करो। मैंने हसीना से उसकी मर्जी मालूम करने के बाद ही ये रिश्ता किया था। तुम समझते क्यों नहीं हो? मैं दावे से कह सकती हूँ कि हसीना ऐसा नहीं कर सकती। मैं चलो तुम्हारे साथ तुम्हारे कमरे में चलती हूँ। यकीनन किसी ने तुम्हारे साथ शरारत की है। तुम तो जानते हो शादीशुदा जोड़ों के साथ छोटे बहन भाई और चचाजाद बहन भाई कितना हंसी मजाक करते हैं। तुम शायद इस बात को समझ नहीं पाए। तुम पढ़ाई मुकम्मल करके नए नए पाकिस्तान आए हो, इसलिए तुम्हें ऐसा लगता है। अम्मा की बात पर मेरा दिमाग तो ठंडा हो गया। फिर अम्मा मेरे साथ आई। मैंने देखा हसीना की गोद में ना ही कोई जानवर था और ना वो घूंघट उठाकर मुझे देख रही थी। वो तो सर झुकाए पहले की तरह बैठी थी। मेरी समझ में ना आया कि जो मैंने देखा वो मेरी आंखों का धोखा था या फिर मैं नफसियाती हो गया था। उसके बाद मैंने हसीना से बात नहीं की। मेरा मूड बहुत ऑफ हो गया था, क्योंकि हसीना के मुंह से मैं जो बातें सुन चुका था उसके बाद मुझे कोई भी प्यार मोहब्बत वाली बात करना बहुत अजीब लग रहा था। मैं कब सोया मुझे नहीं याद। जब सुबह आंख खुली तो हसीना पहले से जाग चुकी थी। वो तैयार हो रही थी और बहुत खुश लग रही थी। लगता था उसे मेरा ये घर बहुत पसंद आया, क्योंकि वो एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती थी। लेकिन रात वाले वाक़ये के बारे में उसने मुझसे कोई बात नहीं की। मैं भी समझ गया कि शायद ये मेरा वहम होगा या फिर हसीना ने जानबूझकर मुझसे शरारत की होगी। मैं इस वाक़ये को भूलकर आगे बढ़ना चाहता था, लेकिन मेरी एक आदत थी, मैं जब कोई बात दिल में रख लेता तो उसे दिल से मिटाने के लिए मुझे कुछ बहुत ख़ास करना पड़ता। मैंने अम्मा से बात की। इन्होंने भी मेरी आदत और मिजाज को समझते हुए कहा, बेटे मैं जानती हूँ तुम इस बात को भूल नहीं पाओगे। तुम्हारा मिजाज बचपन से ही ऐसा है। अब तुम ऐसा करो, मरी घूमने फिरने चले जाओ। तुम अपनी बीवी को वक्त दोगे, दोनों एक दूसरे को समझोगे तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। मैंने अपनी बीवी को भी ये खबर सुना दी कि हम परसों ही मरी जा रहे हैं। वलीमे का इख्तिताम होते ही हम लोगों ने अपनी ज़ाती गाड़ी में मरी के लिए रवाना हो जाना था। मेरी बीवी ने इस बात पर ना ही खुशी का इजहार किया और ना ही इनकार किया। मैं समझ गया था कि वो नए घर में घबरा रही है। उसकी नीयत में खोट था, ना ही उसके किरदार में कोई दाग था। मैंने खुशी खुशी मरी के सारे इंतज़ामात कर लिए और बीवी को कह दिया कि वो मुकर्ररा वक्त पर तैयार रहे। अम्मी भी सारे मामले में हमारा साथ दे रही थीं। इन्होंने हमारे बैग्स अपने हाथों से पैक कर दिए थे। मैं बहुत खुश था कि मैं इस बात को भूल जाऊंगा और हम एक नई ज़िंदगी का आगाज़ करेंगे। वलीमे का इख्तिताम तकरीबन शाम के 4 बजे हुआ था। अगरचे हम काफ़ी लेट हो गए थे, मगर मुझे रात का सफ़र बहुत पसंद था। फिर सर्दियों के दिन थे, ऐसे में मगरिब का वक्त जल्दी हो जाता तो हमें तकरीबन 5-6 बजे घर से निकलने का मौका मिल गया। मैं अपनी बीवी को लिए एक ऐसी जगह जा रहा था जो हमेशा से मेरा ख्वाब थी। मैंने वहाँ अकेले में ज़्यादा वक्त नहीं बिताया था। मेरे दोस्त अक्सर कहते कि तुम हमारे साथ घूमने फिरने नहीं जाते। मैं दिल में यही सोचता कि शादी के बाद एक ही बार अपनी जीवन साथी के साथ पूरा मुल्क घूमूंगा। मेरी बीवी मेरी बेहतरीन दोस्त होगी। इसी अच्छे जज्बे के साथ हसीना को लिए जा रहा था। वो भी बहुत खुश थी। शायद इसने आज से पहले रात का सफ़र नहीं किया था।
جب اس نے باہر کی یہ فضا دیکھی تو وہ بھی خوشی سے جھومنے لگی۔ میں تقریباً وہ واقعہ بھول ہی گیا تھا جو شادی کی پہلی رات میرے ساتھ پیش آیا تھا، لیکن میں کیا جانتا تھا کہ ایک اور مصیبت میرا انتظار کر رہی ہے، اور جب تک میں اسے جڑ سے اکھاڑنے کا بندوبست نہیں کر لیتا میری زندگی یوں ہی نشیب و فراز کا شکار رہے گی۔ خیر، یہ سب کچھ تو میرے دماغ میں بھی نہیں تھا۔ ہم لوگ جب مری میں پہنچے تو ہم لوگ ایک قریبی ہوٹل میں چلے گئے جہاں میں نے کمرہ پہلے سے بک کر رکھا تھا۔ یہ لوگ میرے دوستوں کو جانتے تھے، بس اسی حوالے سے مجھے یہ کمرہ کرائے پر مل گیا تھا۔ اس کمرے کی خاص بات یہ تھی کہ اس کی کھڑکی باہر کی جانب کھلتی تھی، جبکہ یہ آخری کمرہ تھا تو اس میں 2 شاندار بڑی بڑی کھڑکیاں تھیں جن سے پورے شہر کا منظر صاف نظر آتا، اور پھر یہ ہوٹل کی تیسری منزل تھی۔ یہاں سے سبھی مناظر بہت خوبصورت لگتے، خاص کر جب سورج غروب ہوتا تو ایسے لگتا جیسے افق پر بکھری کرنیں سیدھا اس کھڑکی سے اندر آ رہی ہوں۔ خیر، یہ کمرہ میں پہلے بھی بک کر چکا تھا اور 1-2 بار یہاں رہ بھی چکا تھا، اگرچہ میں زیادہ وقت یہاں نہیں گزارتا تھا، مگر مری کے چپے چپے کے بارے میں جانتا بھی تھا اور مجھے معلومات بھی تھی۔ میں نے اپنی بیوی کو بھی یہ بات بتائی تو کہنے لگی، آپ کے ساتھ گھومنے پھرنے میں بہت مزہ آئے گا، لیکن مجھے اس ہوٹل کا مینیو پسند نہیں آیا۔ اگر آپ سے فرمائش کروں تو آپ دوسرے ہوٹل سے جا کر کیا میرے لیے کھانے کو کچھ اچھا لا سکتے ہیں؟ دراصل میری بیوی کو روایتی کھانے بہت پسند تھے، جبکہ یہاں دال چاول کے علاوہ ایک محدود سا مینیو تھا۔ خیر، اپنی بیوی کی فرمائش پر میں انکار تو نہیں کر سکتا تھا۔ میں نے فوراً گاڑی نکالی، بیوی کو محتاط رہنے کا کہا اور اس کے لیے دال چنے لینے دوسرے ہی قریبی ہوٹل میں چلا گیا۔ وہاں جا کر مجھے ایک دوست ملا، اس سے تھوڑی سی گپ شپ کی اور پھر اپنی بیوی کا پسندیدہ کھانا لے کر واپس ہوٹل روانہ ہو گیا۔ میری بیوی کو شاید کچھ کھانوں سے الرجی تھی، شاید اسی لیے اس نے اپنی پسند کا کھانا منگوایا تھا۔ بہرحال وہ کھانا لے کر میں ہوٹل کی طرف واپس آ گیا، لیکن جیسے ہی میں اپنے کمرے میں پہنچا تو مجھے یہ دیکھ کر سخت حیرت ہوئی کہ اندر سے کسی نوجوان کے باتیں کرنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ پہلے تو میں نے اسے وہم سمجھا، سوچا کہ شاید یہ آواز دوسرے کمرے سے آ رہی ہوگی، مگر پھر باتیں کچھ ایسی تھیں کہ مجھے کھڑکی سے جھانک کر اندر دیکھنا پڑا۔ پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ اس کمرے میں بڑی بڑی کھڑکیاں نصب تھیں جن سے اندر کا منظر دیوار کے ساتھ لگ کر دیکھنے سے واضح ہو جاتا۔ میری عادت تھی میں جب بھی اس کمرے میں آتا سب سے پہلے کھڑکیاں کھولتا۔ میں ابھی بھی جانے سے پہلے کھڑکی کھول کر گیا تھا۔ اسی بات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جب میں نے کھڑکی سے اندر دیکھا تو یہ دیکھ کر میری حیرت اور غصے کی انتہا نہ رہی کہ میری بیوی کے سامنے ایک خوبصورت حسین نوجوان کھڑا باتیں کر رہا تھا۔ اسے دیکھ کر میرا خون کھول اٹھا۔ میری بیوی بھی اس سے ہنس ہنس کر باتیں کر رہی تھی۔ میں یہ گوارا کیسے کر سکتا تھا؟ دروازے کو زور زور سے پیٹنے لگا جیسے ابھی دروازہ توڑ کر اندر چلا جاؤں گا۔ میری بیوی فوراً سے دروازے تک آئی، اس نے کنڈی کھولی اور عین اسی لمحے کھڑکی کے کھلے پر سے سفید رنگ کا ایک خوبصورت بلا نکلا۔ یہ کم و بیش وہی جانور تھا جو میں نے پہلی رات اپنی بیوی کی گود میں دیکھا تھا، اور میری بیوی اس سے بہت محبت سے پیش آئی تھی۔ اب کی بات تو یہ میرا وہم نہیں ہو سکتا تھا، لیکن اتنی بڑی بات ہو جانے پر میرا ذہن پلے پر سے ہٹ گیا تھا۔ میں جاننا چاہتا تھا کہ اندر کمرے میں میری بیوی سے باتیں کون کر رہا تھا، اور آخر اس کی اتنی ہمت تو ہونی چاہیے تھی کہ کم از کم وہ اس شخص کو منع کر سکے جس نے اتنی جرأت کی کہ میری غیر موجودگی میں وہ کمرے کے اندر چلا آیا۔ بھلے وہ اسے جانتی نہیں تھی، لیکن منع کرنے کا حق تو رکھتی تھی اور اسے ایسا کرنا چاہیے تھا۔ لیکن کیا میں نفسیاتی مریض تھا؟ جیسے ہی کمرے میں داخل ہوا تو وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ میری بیوی اکیلی کھڑی میرا انتظار کر رہی تھی۔ حسینہ، کیا یہاں کوئی آیا تھا؟ میں نے پورے کمرے میں شک بھری نظر ڈالتے ہوئے حسینہ سے پوچھا، مگر اس نے میری بات کا کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ ویران نگاہوں سے پورے کمرے کو گھورتی رہی۔ اس کی خلا میں گھورتی آنکھیں مجھ سے کچھ کہہ رہی تھیں، مگر میں سمجھ نہیں پایا۔ میں نے تو جیسے ہنگامہ ہی برپا کر دیا۔ باہر جا کر مینجمنٹ سے پوچھا، مینیجر سے بھی پوچھا، سب سے سوال کیے، لیکن کوئی بھی اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں تھا کہ اس طرف کوئی ویٹر یا پھر عملے کا دوسرا شخص یا پھر باہر سے کوئی مہمان وغیرہ آیا ہو۔ میری بیوی نے اس سارے معاملے میں خاموشی اختیار کیے رکھی۔
میں نہ ہی اسے سمجھ پایا، نہ خود کو اور نہ ان حالات کو۔ میں تو مری میں سکون کی خاطر آیا تھا، لیکن ان حالات کو دیکھتے ہوئے ایسا لگ رہا تھا جیسے یہ سب ممکن نہیں ہے۔ میں چاہ کر بھی حسینہ کے ساتھ پرسکون زندگی نہیں گزار سکتا تھا۔ خیر، اب میں نے گھر واپس جانے کا فیصلہ اتنی جلدی تو نہیں کرنا تھا، کیونکہ میں یہاں بہت سارے خواب لے کر آیا تھا۔ میں چاہتا تھا حسینہ کو ڈھیر ساری شاپنگ کرواؤں اور ہم اپنی زندگی کا آغاز ہنسی خوشی کریں، لیکن حالات اس سے مخالف جا رہے تھے۔ اسی وقت عشاء کی اذان ہو گئی۔ میں نے سوچا میں اس معاملے میں اللہ سے کیوں نہ مدد مانگوں۔ ویسے بھی میں مذہبی رجحان کا مالک لڑکا تھا۔ بچپن سے لے کر آج تک میں نے ہر مشکل میں اللہ سے مدد مانگی تھی اور مجھے مدد ملی بھی تھی۔ انسان جب پریشان ہوتا ہے تو اپنے حواس کھو جاتا ہے۔ میں ایسا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ میں نے حسینہ کو بھی نماز پڑھنے کا کہا، خود بھی وضو کر کے جائے نماز پر کھڑا ہو گیا۔ کافی دیر نماز پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتا رہا، اور پھر میرے دل میں آیا کہ کیوں نہ میں استخارہ کر کے اللہ سے اس مسئلے پر مشورہ ہی کر لوں۔ میں نے ایسا ہی کیا۔ ہمیشہ کی طرح مجھے استخارہ کی دعا یاد تھی۔ اس سے پہلے بھی کئی معاملات میں میں یہ عمل دہرا چکا تھا۔ نماز کے بعد میں نے استخارہ کیا۔ حسینہ کو بھی آیت الکرسی پڑھ کر سونے کا کہا، کیونکہ مجھے کچھ شک پڑ رہا تھا کہ ہمارے ساتھ جو بھی ہو رہا ہے وہ کوئی انسانی نہیں بلکہ غیر انسانی ہاتھ کی وجہ سے ہے۔ میں جیسے جیسے اللہ کا ذکر کرتا، اللہ سے دعا مانگتا، میرا ذہن کھلتا جاتا۔ تھوڑی دیر کے بعد مجھے نیند آ گئی۔ میں کب نیند کی وادیوں میں کھو گیا مجھے پتہ ہی نہیں چلا۔ خواب آیا تو میں نے دیکھا میں ایک اکیلے کمرے میں کھڑا ہوں۔ باہر ایک ہرا بھرا کھیت ہے جہاں حسینہ جا رہی ہے۔ اس کا رخ میری طرف نہیں تھا، وہ میری طرف پشت کیے کھڑی تھی، اور ایک سرخ رنگ کی چھتری میدان میں پڑی تھی جو ہوا کے دوش پر ادھر ادھر ہو رہی تھی۔ میں اس چھتری کو غور سے دیکھ رہا تھا جبکہ حسینہ اس کے بہت قریب کھڑی تھی۔ میں گھبرا کر کمرے سے باہر نکلتا ہوں کیونکہ میں حسینہ کو بچانا چاہ رہا تھا۔ بظاہر وہاں کوئی خطرہ نہیں تھا، مگر وہ سرخ رنگ کی چھتری حسینہ جس کی طرف مسلسل بڑھ رہی تھی مجھے ایک خطرے کا الارم دے رہی تھی۔ میں جیسے ہی اس چھتری کے پاس پہنچتا ہوں اس سے آگ کے شعلے نکلنے لگتے ہیں۔ حسینہ میرے آگے کھڑی ہے، اس کے دامن کو وہ شعلے جلانے لگتے ہیں اور رفتہ رفتہ آگ ہم دونوں کو پکڑ لیتی ہے۔ یہ دیکھ کر میں گھبرا جاتا ہوں اور پھر ایک چیخ مار کر میری آنکھ کھل گئی۔ جب میں جاگا تو دیکھا حسینہ بھی بہت گھبرائی ہوئی تھی۔ اس کا ڈر اس کے چہرے سے عیاں تھا۔ ہم دونوں کو ہی سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا ہے۔ چنانچہ میں نے اپنے مرشد سے مشورہ کرنے کا سوچا، جو ہمیشہ مجھے اندھیرے میں سیدھا راستہ دکھانے کا کام کرتے۔ مجھے اللہ کے قریب لانے والے بھی علامہ صاحب ہی تھے، جن کی عمر تو تقریباً 70 سال کے قریب تھی، مگر باتیں جوانوں والی کرتے، اور ہم جیسوں کے دل تو وہ 2 منٹ میں جیت لیتے۔ میں بھی ان کا ایک ایسا مرید تھا جو پہلے راہ راست پر آنے کے لیے دعا بھی نہیں کرتا تھا، اور اب حالت یہ تھی کہ آخرت کی فکر ہر وقت مجھے ستائے رکھتی۔ میرے لیے سب سے بڑھ کر دین تھا۔ حسینہ کے ساتھ بھی میں نے اپنی زندگی کا ہر پل بتانے کا فیصلہ اسی لیے کیا تھا کیونکہ اسلام میں بیویوں کے حقوق بہت زیادہ ہیں، جبکہ ہم لوگ اپنی طبیعت کو شریعت سمجھ کر بیویوں کو ان کے جائز حقوق سے محروم کر دیتے ہیں، اور صرف انہیں 4 شادیوں کی دھمکیاں دے کر انہیں ساری زندگی ڈرا دھمکا کر اپنے کام نکلوانا چاہتے ہیں۔ میں ذرا مختلف قسم کا شخص تھا، اور حسینہ کے ساتھ بھی ایک روایتی زندگی کی بجائے ایک ایسی زندگی گزارنا چاہتا تھا جو ہمارے نبی کی سنت تھی۔ خیر، میں مرشد کے پاس گیا۔ انہوں نے مجھے جو بات بتائی وہ سن کر میں اور بھی پریشان ہو گیا، لیکن ساتھ ہی انہوں نے مجھے اس مسئلے کا حل بھی بتا دیا۔ علامہ صاحب کا کہنا تھا کہ میری بیوی پر شادی سے پہلے کوئی جن زیادہ عاشق تھا جو اب مختلف روپ دھار کر ہم دونوں کو تنگ کر رہا ہے۔ وہ نہیں چاہتا کہ ہماری نیک اولاد ہو یا ہم کبھی بھی ایک ساتھ رہیں۔ ہنسی خوشی رہنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وہ تمہیں زندہ بھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ علامہ صاحب نے مجھے کچھ عوامل بھی بتائے جنہیں کرنے سے جناتی اثرات گھر سے 40 قدم تک دور چلے جاتے ہیں، لیکن ان کو قابو کرنے کے لیے سب سے پہلے گھر میں قید کرنا پڑتا ہے۔ علامہ صاحب نے مجھے بتایا کہ میں اپنی بیوی کو میکے بھیج کر کمرے کے گرد ایک حصار بنا لوں
जिसे सिर्फ मेरी बीवी पार कर सकेगी। वो जिनज़ादा जो उसके साथ हर वक्त रहता है वो इस हिसार को पार नहीं कर सकेगा। उसके बाद भी एक अमल बताया, चनाचे मैंने ऐसा ही किया। बीवी को बहाने से मैके भेजकर मेरे कमरे के गिर्द हिसार लगा लिया था। अब वो जिनज़ादा उसी कमरे में कैद हो गया था। मेरी बीवी की हालत थोड़ी सी बेचैन थी। वो बार बार कमरे में आना चाहती मगर मैं उसे रोक देता, लेकिन मैंने महसूस किया था वो पहले की तरह होशो हवास से बेगानी न लग रही थी, बल्कि पहले से ज़्यादा तरोताज़ा और हशाश बशाश थी। अलामा साहिब के कहने पर मैंने उस कमरे के दरवाजे बंद कर दिए और अंदर एक चिराग रख दिया, जिस पर धीरे धीरे मैं खिड़की से होकर सफ़ेद रंग के दाने फेंकता जाता जो अलामा साहिब ने ही मुझे दिए थे, ताकि मैं इनके असरात से उस जिनज़ादे को जलाकर भस्म कर सकूं। अलामा साहिब ने मुझे बताया था कि चाहे जो भी हो जाए मैंने इस दरवाज़े को नहीं खोलना, वरना वो जिनज़ादा सबसे ज़्यादा ताकतवर होकर दोबारा मेरी बीवी पर हमला कर सकता है और हमारी ज़िंदगी पहले से भी ज़्यादा काबिल रहम हो जाएगी। मैंने कमरे को बंद करके जैसे ही चिराग जलाया और उस पर सफ़ेद रंग के दाने फेंकने लगा, हम सब ने एक अजीब मंजर देखा। कमरे से बिल्लियों के चीखने की आवाज़ें और ज़ारो कतार चीखना, रोना, चिल्लाना, जिसे सुनकर हमारे दिल भी दहल गए, मगर हम अपनी जगह पर खड़े रहे। दरअसल ये शोर सुनकर मेरे बाकी घर वाले भी वहाँ जमा हो गए थे। सब मुझसे पूछ रहे थे कि ये क्या है, मगर मैंने सबको ये हकीकत ना बताई थी। थोड़ी देर के बाद हमें अपना कमरा जलता हुआ नज़र आने लगा। मेरे घर वाले तो शायद दरवाज़ा तोड़कर अंदर चले ही जाते जब मैंने उन्हें सारी हकीकत बता दी। मैं जानता था कि जलने की बदबू नहीं आ रही तो कमरे में कुछ जल भी नहीं रहा। ये सिर्फ आंखों का धोखा था जो दिखाकर वो जिनज़ाद यहाँ से निकलना चाहता था, मगर मैंने साबित कदमी से काम लिया और अल्लाह के फजलो करम से वो आसेबी मखलूक जलकर राख हो गई। उसके बाद मेरी बीवी की तबीयत संभलती गई। उसने मुझसे कोई ऐसी बदतमीज़ी और गुस्ताखी वाली बात भी नहीं की। मैं तो खुदा का शुक्र अदा करता हूँ जो मैंने अपनी बीवी को वक्त पर समझ लिया, वरना गलत फहमियों की वजह से ज़िंदगियाँ बर्बाद भी हो जाती हैं। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, अगर आपकी किसी दोस्त, रिश्तेदार या बहन के साथ खुदा न करे ऐसा कोई वाक़या पेश आया है तो हमें कमेंट सेक्शन में उसके बारे में ज़रूर बताइए।